Assalamu alaikum. Welcome to Factual Point. I am Muzaffar Sultan and in this video we will learn present continuous tense. Present continuous की उर्दू में पहचान ये है कि जुमले के आखिर में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ वगैरह आता है। और इसका इंग्लिश में सेंटेंस स्ट्रक्चर कुछ यूँ है कि सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी विद आईएनजी और फिर ऑब्जेक्ट आएगा। और इसमें हेल्पिंग वर्ब इज़, एम और आर है। इसके अलावा आपको मैं एक इजाफी बात बताना चाहूँगा कि जब भी कंटिन्यूस आए, चाहे वो प्रेजेंट कंटिन्यूस है, पास्ट कंटिन्यूस है या फिर फ्यूचर कंटिन्यूस है या इसके अलावा परफेक्ट कंटिन्यूस है, उन सब में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ आईएनजी लाजमी आता है। तो चलें प्रेजेंट कंटिन्यूस की मिसाल चेक करते हैं। वो खाना खा रहा है, तो इसमें जो इसकी इंग्लिश होगी, सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट है हमारे पास ही, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर इज़ आएगा, उसके बाद ईटिंग, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब जो है ईट है और उसके साथ हमने आईएनजी का इजाफा किया है तो ये ईटिंग बन गया। और उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट और वो है मील, ही इज़ ईटिंग मील, वो खाना खा रहा है। तो अब इसकी नेगेटिव चेक करते हैं। वो खाना नहीं खा रहा है, ही इज़ नॉट ईटिंग फूड। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लिया, वो हमारा ही सब्जेक्ट है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब है और हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट इसको फॉलो करेगा क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है, ही इज़ नॉट, और उसके बाद ईटिंग फूड, वो खाना नहीं खा रहा। यहाँ पर फूड भी यूज़ कर सकते हैं और मील भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद क्या वो खाना खा रहा है, एंड पे साइन ऑफ इंटरोगेशन क्योंकि ये सवालिया जुमला है। इज़ ही ईटिंग मील, क्या वो खाना खा रहा है। सिंपली हमने ये किया है कि हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस के शुरू में ले गए हैं हम। इसकी एक और मिसाल चेक करते हैं। हम फुटबॉल खेल रहे हैं, तो यहाँ पर क्योंकि प्लूरल यूज़ हुआ है तो यहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब आर लगाएंगे। वी आर प्लेइंग फुटबॉल, हम फुटबॉल खेल रहे हैं। तो इसकी नेगेटिव है हम फुटबॉल नहीं खेल रहे हैं, तो वेरी सिंपल, वी आर नॉट प्लेइंग फुटबॉल, हम फुटबॉल नहीं खेल रहे हैं। तो इसके बाद जो इसकी इंटरोगेटिव है, तो यहाँ सेम फार्मूला है, जो इसका हेल्पिंग वर्ब है वो सेंटेंस के शुरू में आ जाएगा, आर वी प्लेइंग फुटबॉल, एंड बाय साइन ऑफ इंटरोगेशन, आर वी प्लेइंग फुटबॉल, क्या हम फुटबॉल खेल रहे हैं। दोस्तों आज की वीडियो में हमने प्रेजेंट कंटिन्यूस सीखा है, तो जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम पास्ट कंटिन्यूस सीखेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम, आई एम मुज़फ़्फ़र सुल्तान एंड वेलकम टू फैक्चुअल पॉइंट। टुडे वी विल लर्न पास्ट कंटिन्यूस टेंस। पास्ट कंटिन्यूस की उर्दू में पहचान ये है कि जुमले के आखिर में रहा था, रही थी, रहे थे वगैरह आता है। और इसका इंग्लिश में सेंटेंस स्ट्रक्चर कुछ यूँ है कि सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब और फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब विद आईएनजी और उसके बाद ऑब्जेक्ट। और इस सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब वाज और वर हैं। तो इसकी मिसाल चेक करते हैं। वो खाना खा रहा था, ही वॉज ईटिंग मील। सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लाया जो है ही, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब है वाज, ही, शी, इट या किसी का सिंगुलर नेम होगा या फिर आई के साथ वाज आएगा। उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब विद आईएनजी और यहाँ पर हमारा जो वर्ब है वो है ईट, तो ईट के साथ आईएनजी लगाया तो ईटिंग बन गया। और उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट है मील, ही वॉज ईटिंग मील। अभी इसी की हम नेगेटिव चेक करते हैं। वो खाना नहीं खा रहा था, तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा जो कि ही है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब जो वाज है और उसके बाद नॉट आएगा क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है, और उसके बाद वर्ब आएगा विद आईएनजी। हमारा वर्ब यहाँ पर ईट है, उसके साथ आईएनजी लगाएंगे तो ये ईटिंग बन जाएगा। और उसके बाद ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट है हमारा यहाँ पर मील, ही वॉज नॉट ईटिंग मील, वो खाना नहीं खा रहा था। इसके बाद इसका जो इंटेरोगेटिव है वो कुछ यूँ है, क्या वो खाना खा रहा था। तो हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस के शुरू में ले जाएंगे जो कि वाज है, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर वर्ब विद आईएनजी और फिर ऑब्जेक्ट एंड पे साइन ऑफ इंटेरोगेशन क्योंकि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। वाज ही ईटिंग मील, क्या वो खाना खा रहा था।
تو اس کی ایک اور مثال چیک کر لیتے ہیں. ہم فٹ بال کھیل رہے تھے. سمپلی یہاں پر کیونکہ پلورل یوز ہوا ہے تو اس کے لیے ور آئے گا, دے کے ساتھ بھی ور آئے گا, وی کے ساتھ بھی ور آئے گا, یعنی جب ایک سے زیادہ ہوگا یا پھر یو کے لیے ور آئے گا. وی ور پلینگ فٹ بال, ہم فٹ بال کھیل رہے تھے. وی کے بعد یہاں پر ور ایز اے ہیلپنگ ورب, اس کے بعد پلینگ جو کہ ورب کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کریں گے. یہاں پر پلے جو ہے وہ ورب ہے. وی ور پلینگ فٹ بال, ہم فٹ بال کھیل رہے تھے. تو اس کی نیگیٹو چیک کرتے ہیں. ہم فٹ بال نہیں کھیل رہے تھے. تو سمپلی سب سے پہلے سبجیکٹ آئے گا وی, اس کے بعد ہیلپنگ ورب ور, اس کے بعد ناٹ, پھر پلینگ فٹ بال. وی ور ناٹ پلینگ فٹ بال, ہم فٹ بال نہیں کھیل رہے تھے. اور اس کی جو انٹیروگیٹو ہے وہ کچھ یوں ہے, کیا ہم فٹ بال کھیل رہے تھے, اینڈ پہ سائن آف انٹروگیشن. تو سمپلی اس میں بھی ہم ہیلپنگ ورب کو کوشچن کے ہیلپنگ ورب کو سینٹینس کے شروع میں لے جائیں گے جو کہ ور ہے. ور وی پلینگ فٹ بال, اور اینڈ پہ سائن آف انٹروگیشن. ور وی پلینگ فٹ بال, کیا ہم فٹ بال کھیل رہے تھے. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے پاسٹ کنٹینیوس سیکھا ہے. جو ہماری نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں ہم فیوچر کنٹینیوس سیکھیں گے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آ رہی ہوگی. السلام علیکم, I am Muzaffar Sultan and in this video we will learn future continuous tense. فیوچر کنٹینیوس کی اردو میں پہچان یہ ہے کہ جملے کے آخر میں رہا ہوگا, رہی ہوگی, رہے ہوں گے وغیرہ آتا ہے. اور اس کا انگلش میں سینٹینس سٹرکچر کچھ یوں ہے کہ سب سے پہلے سبجیکٹ آئے گا, اس کے بعد ہیلپنگ ورب, اور پھر فرسٹ فارم آف ورب ود آئی این جی, اور پھر آبجیکٹ آئے گا. فیوچر کنٹینیوس میں ہیلپنگ ورب ول بی آئے گا. تو اس کی ایک مثال چیک کرتے ہیں. وہ کھانا کھا رہا ہوگا. تو یہاں پر سب سے پہلے سبجیکٹ ہی ہے, اور اس کے بعد ہیلپنگ ورب ول بی, اور اس کے بعد فرسٹ فارم آف ورب ود آئی این جی. تو ہمارا یہاں پر ورب ایٹ ہے, تو ایٹ کے ساتھ جب آئی این جی لگائیں گے تو یہ ایٹنگ بن جائے گا. اور پھر اس کے بعد ہمارا آبجیکٹ, اور وہ ہے میل. ہی ول بی ایٹنگ میل, وہ کھانا کھا رہا ہوگا. تو اس کی نیگیٹو مثال چیک کرتے ہیں. تو نیگیٹو میں ایسا ہوگا کہ سب سے پہلے سبجیکٹ آئے گا, اور اس کے بعد ول آئے گا, اور پھر ناٹ آئے گا, اور پھر بی آئے گا. یعنی جو ہمارا ہیلپنگ ورب ول بی ہے اس کے مڈ میں ناٹ آئے گا کیونکہ یہ نیگیٹو سینٹینس ہے. تو یہاں پر ہمارا جملہ کچھ یوں بن جائے گا, ہی ول ناٹ بی ایٹنگ میل, وہ کھانا نہیں کھا رہا ہوگا. اور جو اس کا انٹیروگیٹو ہوگا اس میں ہم ول کو سینٹینس کے شروع میں لے جائیں گے, اور اس کے بعد پھر سبجیکٹ آئے گا, اور پھر بی آئے گا. تو اس کی جو مثال ہے ہمارے پاس کچھ یوں بن جائے گی, ول ہی بی ایٹنگ میل, اور آخر پہ سائن آف انٹروگیشن کیونکہ یہ سوالیہ جملہ ہے. ول ہی بی ایٹنگ میل, کیا وہ کھانا کھا رہا ہوگا. تو یہاں پر چاہے ہی, شی, اٹ, وی, یو, دے جو بھی آئے تو سب کے ساتھ آپ نے ول لگانا ہے. تو شیل بھی ہم لگا سکتے ہیں آئی اور وی کے ساتھ, لیکن میری آپ کو یہی سجیشن ہے کہ ہر جگہ پر ول لگا لیں تو ول بھی ٹھیک ہے, اور ہر جگہ پر یہ ایکسیپٹیبل ہے. تو آپ پھر کنفیوز نہیں ہوں گے شیل کی وجہ سے. تو جب ہر جگہ پر ول ایکسیپٹ ہو رہا ہے تو پھر ہر جگہ پر آپ ول ہی لگائیں فیوچر کا, چاہے کوئی بھی جملہ ہو. تو یہاں پر ہم نے ول ہی لگایا ہے, ٹھیک ہے. جو ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو ہوگی اس میں ہم پرفیکٹ سیریز شروع کریں گے. تو ابھی میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس طریقے سے صحیح سمجھ آ رہی ہوگی. تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.